टूटी हुई कलाई टूटा हुआ हाथ आपकी कलाई और हाथ के अंदर बहुत सी हड्डियों में से किसी एक में टूटना दरार है। इन चोटों में सबसे आम कलाई में होता है जब लोग गिरने के दौरान खुद को पकड़ने की कोशिश करते हैं और फैले हुए हाथ पर जोर से उतरते हैं। टूटी हुई कलाई टूटे हुए हाथ के खतरे के अवामिल कुछ खेलों में हिस्सा लेने से लेकर ऑनलाइन स्केटिंग स्नोबोर्डिंग तक हैं। ऐसी हालत में जिसमें हड्डियां पतली और ज़्यादा नाजुक हो जाती हैं, ऑस्टियोपोरोसिस। टूटी हुई कलाई टूटे हुए हाथ का जल्द अज जल्द इलाज करना ज़रूरी है। बसूरत दीगर हड्डियां मुनासिब सफ़बंदी में ठीक नहीं हो सकती हैं, जिससे आपकी रोज़मर्रा की सरगर्मियों को अंजाम देने की सलाहियत मुतासिर हो सकती है, जैसे कलम पकड़ना या कमीज़ का बटन लगाना। इब्तिदाई इलाज से दर्द और सख्ती को कम करने में भी मदद मिलेगी। अलामात अगर आपकी कलाई टूटी हुई है या हाथ टूटा हुआ है तो आपको उन अलामात का सामना हो सकता है। शदीद दर्द जो सूजन को पकड़ने या निचोड़ने के दौरान बढ़ जाता है। वाज़ेह खराबी जैसे झुकी हुई कलाई या टेढ़ी उंगली की सख्ती या अपनी उंगलियों को हरकत देने में नाकामी या हाथ में अंगूठे की बेहिस्सी। कब डॉक्टर को फ़ोन करें अगर आपको लगता है कि आपकी कलाई या हाथ टूट सकता है। फौरी तौर पर डॉक्टर को देखें, ख़ास तौर पर अगर आपको अपनी उंगलियों को बेहिस्सी, सूजन या हरकत करने में दुश्वारी हो। तशख़ीस और इलाज में ताख़ीर ख़राब शिफायाबी हरकत की हद में कमी और गिरफ्त की ताकत में कमी का बाइस बन सकती है। आपके हाथों और कलाइयों को बरा रास्त झटका कुचलने वाली चोट उनमें मौजूद किसी भी हड्डी को तोड़ सकती है। आम वजूहात में शामिल हैं आबशार। हाथ पर गिरना कलाई टूटने टूटे हुए हाथ की सबसे आम वजूहात में से एक है। खेलों की चोटें बहुत से कलाई हाथ फ्रैक्चर राब्ते के खेलों के दौरान होते हैं, जिसमें अब फैले हुए हाथ पर गिर सकते हैं, जैसे इनलाइन स्केटिंग स्नोबोर्डिंग। मोटर गाड़ी हादसे का शिकार मोटर गाड़ी के हादसात के दौरान होने वाली तेज़ रफ्तार चोटें कलाई हाथ की हड्डियों को बहुत से टुकड़ों में फ्रैक्चर करने का सबब बन सकती हैं, जिसके लिए अक्सर सर्जिकल मरम्मत की ज़रूरत होती है। खतरे के अवामिल कुछ खेलों की सरगर्मियों में हिस्सा लेना या सेहत के कुछ हालात होने से आपकी कलाई टूटे हुए हाथ का सामना करने के इम्कानात बढ़ सकते हैं। खेलों की सरगर्मियां कुछ सरगर्मियां आपकी कलाई या हाथ में हड्डियों के टूटने के खतरे को बढ़ा सकती हैं, जैसे बास्केटबॉल, फुटबॉल, रग्बी, हॉकी, स्कीइंग, स्नोबोर्डिंग, ऑनलाइन स्केटिंग। सेहत के हालात में छलांग लगाना सेहत के हालात में छलांग लगाना आपको हड्डियों के टूटने का ज़्यादा खतरा हो सकता है अगर आपको ऑस्टियोपोरोसिस या हड्डियों की कोई और बीमारी है, क्योंकि तंबाकू नोशी कैल्शियम के जज्ब को मुतासिर करती है। टूटी हुई कलाई या टूटे हुए हाथ की पेचीदगियां शाज़ और नादिर ही होती हैं, लेकिन उनमें शामिल हो सकते हैं जारी सख्ती, दर्द माजूरी। मुतासिरा इलाके में सख्ती, दर्द आम तौर पर आपकी कास्ट को हटाने के 1-2 माह बाद सर्जरी के बाद दूर हो जाता है और चोट लगने के बाद 2 साल तक बेहतरी जारी रह सकती। ताहम अगर आपकी चोट शदीद थी तो आपको कुछ मुस्तकिल सख्ती या दर्द हो सकता है। अपनी सेहतयाबी के साथ सब्र करें और अपने डॉक्टर से ऐसी मशकों के बारे में बात करें जो जिस्मानी या पेशा वराना थेरापी में मदद कर सकते हैं या हवाला दे सकते हैं। स्टोआर्थराइटिस जोड़ों में फैलने वाले फ्रैक्चर बरसों बाद गठिया का सबब बन सकते हैं। अगर वक्फे के बाद आपकी कलाई या हाथ में दर्द सूजन शुरू हो जाती है तो तशख़ीस के लिए अपने डॉक्टर को देखें। असाब खून की शरियानों को नुकसान कलाई या हाथ को लगने वाला सदमा मुत्तसिल असाब और खून की शरियानों को ज़ख्मी कर सकता है। अगर आपको किसी भी बेहिस्सी या गर्दिश के मसाइल नज़र आते हैं तो फौरी तवज्जो हासिल करें। अपनी मुलाकात की तैयारी अब इब्तिदाई तौर पर किसी टूटी हुई कलाई या टूटे हुए हाथ का इलाज हंगामी कमरे या फौरी देखभाल के क्लिनिक में करवा सकते हैं। अगर टूटी हुई हड्डी के टुकड़ों को मुस्तहकम करने के साथ शिफायाबी की इजाज़त देने के लिए मुनासिब तरीके से कतार में नहीं रखा जाता है तो आपको ऑर्थोपेडिक सर्जरी में महारत रखने वाले डॉक्टर के पास भेजा जा सकता है। आप क्या कर सकते हैं? आप एक फहरिस्त लिखना चाहते हैं जिसमें शामिल हैं आपके अलामात की तफसीलात और चोट कैसे लगी, माजी के तिब्बी मसाइल के बारे में मालूमात, आपके वालिदैन या बहन भाइयों के तिब्बी मसाइल के बारे में मालूमात, तमाम अद्वियात और ग़िज़ाई सप्लीमेंट्स जो आप लेते हैं वो तमाम अद्वियात और ग़िज़ाई सप्लीमेंट्स जो आप डॉक्टर से पूछना चाहते हैं। आपके डॉक्टर के लिए सवालात की एक फहरिस्त तैयार करने से आपको एक साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारने में मदद मिलेगी। टूटी हुई कलाई या टूटे हुए हाथ के लिए आपके डॉक्टर से पूछने के लिए कुछ बुनियादी सवालात में शामिल हैं। मुझे किस किस्म के टेस्ट की ज़रूरत है? बेहतरीन लाइहा अमल क्या है? क्या मुझे सर्जरी की ज़रूरत है? क्या मुझे कास्ट पहनने की ज़रूरत होगी? अगर ऐसा है तो कब तक? जब कास्ट ख़त्म हो जाए तो क्या मुझे किसी जिस्मानी थेरापी की ज़रूरत होगी? क्या कोई पाबंदियां हैं जिन पर मुझे अमल करने की ज़रूरत है? क्या मुझे किसी माहिर को देखना चाहिए?
اپنے ڈاکٹر سے کیا توقع کریں؟ آپ کا ڈاکٹر پوچھ سکتا ہے، چوٹ کیسے لگی؟ جب اثر ہوا تو کیا آپ کی کلائی یا ہاتھ پیچھے یا آگے جھکا ہوا تھا؟ آپ دائیں ہاتھ کے ہیں یا بائیں ہاتھ کے؟ یہ کہاں درد کرتا ہے؟ اور کیا کوئی مخصوص حرکت اسے کم از زیادہ تکلیف پہنچاتی ہے؟ کیا آپ کو پہلے ہاتھ یا کلائی کی چوٹا سرجری ہوئی ہے؟ ٹوٹی ہوئی کلائی یا ہاتھ کی تشخیص میں عام طور پر جسمانی امتحان اور ایک سے زیادہ امیجنگ ٹیسٹ شامل ہوتے ہیں۔ جسمانی امتحان کے دوران آپ کا ڈاکٹر متاثرہ علاقے کی جانچ کرے گا، نرمی سوجن کی حد، حرکت کی خرابی، کھلی زخم، اعصاب کو نقصان، خراب خون کے بہاؤ۔ امیجنگ ٹیسٹ ٹوٹی ہوئی کلائی یا ٹوٹے ہوئے ہاتھ کی تشخیص کے لیے امیجنگ اسکین اہم ہے۔ اپنی چوٹ کی تشخیص کرنے کے لیے آپ کے پاس ہو سکتا ہے ایکس رے۔ تابکاری کی کم سطح کا استعمال کرتے ہوئے ایکس رے ہڈی اوہے کو دیکھنے کے لیے ایک اچھا آلہ ہے۔ ایکس رے درد سے پاک ہوتے ہیں اور مکمل ہونے میں صرف چند منٹ لگتے ہیں۔ سی ٹی اسکین اکثر کلائی یا ہاتھ کے فریکچر کو بے نقاب کر سکتے ہیں جو ایکس رے سے محروم ہو سکتے ہیں۔ نرم ٹشوز اور خون کی شریانوں کی چوٹوں کو سی ٹی اسکین پر دیکھنا بھی آسان ہے۔ یہ ٹیکنالوجی مختلف زاویوں سے ایکس رے لیتی ہے اور آپ کے جسم کے اندرونی ڈھانچے کے کراس سکشنل ٹکڑوں کی عکاسی کرنے کے لیے ان کو یکجا کرتی ہے۔ مقناطیسی گونج امیجنگ ایم آر آئی ہڈیوں اور نرم ٹشوز کی تفصیلی تصاویر تیار کرنے کے لیے ریڈیو لہروں اور ایک طاقتور مقناطیس کا استعمال کرتا ہے۔ یہ ایکس رے سے کہیں زیادہ حساس ہے اور بہت چھوٹے فریکچر اور لگمنٹ کی چوٹوں کی شناخت کر سکتا ہے۔ اگر ہڈی کے ٹوٹے ہوئے سروں کو مناسب طریقے سے ترتیب نہیں دیا جاتا ہے تو آپ کے ڈاکٹر کو ٹکڑوں کو ان کی مناسب پوزیشنوں میں واپس لانے کی ضرورت ہوگی، ایک عمل جسے فریکچر میں کمی کہا جاتا ہے۔ آپ کو ہونے والے درد اور سوجن کی مقدار پر منحصر ہے۔ آپ کو اس طریقہ کار سے پہلے پٹھوں کو آرام دینے والی سکون آور یہاں تک کہ عام بے ہوشی کی ضرورت ہو سکتی۔ آپ کی کلائی یا ہاتھ میں ٹوٹی ہوئی ہڈی کی نقل و حرکت کو محدود کرنا مناسب شفا یابی کے لیے ضروری ہے۔ ایسا کرنے کے لیے آپ کو اسپلینک اکاسٹ کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ درد کو کم کرنے کے لیے آپ کا ڈاکٹر ایک اوور دی کاؤنٹر درد سے نجات دلانے والی دوا کی سفارش کر سکتا ہے، جیسے ایسٹامینوفین، ٹائلنول، دیگر ایبوپروفین، ایڈول، موٹرین آئی بی، دیگر نیپروکسن سوڈیم ایلیو، دیگر۔ اگر آپ شدید درد کا سامنا کر رہے ہیں تو آپ کو کوڈین جیسے اوپیو دوا کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ تھراپی آپ کی کاسٹ اسپلن کو ہٹانے کے بعد آپ کی کلائی اور ہاتھ میں سختی کو کم کرنے اور حرکت کو بحال کرنے کے لیے ممکنہ طور پر بحالی کی مشقوں اور جسمانی تھراپی کی ضرورت ہے۔ بحالی میں مدد مل سکتی ہے، لیکن شدید چوٹوں کی مکمل شفا یابی کے لیے کئی مہینے یا اس سے بھی زیادہ وقت لگ سکتا ہے۔ سرجیکل اور دیگر طریقہ کار اگر استحکام ایک آپشن نہیں ہے تو آپ کو شفایابی کے دوران اپنی ہڈیوں کی مناسب پوزیشن کو برقرار رکھنے کے لیے اندرونی فکسیشن آلات جیسے پلیٹیں، سلاخیں یا سکرو ہڈی اوہے کے گرافٹ لگانے کے لیے سرجری کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کو مندرجہ ذیل چوٹیں ہوں تو یہ اندرونی فکسیشن ڈیوائسز ضروری ہو سکتی ہیں۔ متعدد فریکچر ایک غیر مستحکم آبے گھر فریکچر ڈھیلی ہڈی کے ٹکڑے جو جوڑوں میں داخل ہو سکتے ہیں، جوڑوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ فریکچر جو جوڑوں میں پھیل جاتے ہیں، یہ فریکچر جو کرشنگ حادثے کا نتیجہ ہوتا ہے۔ کچھ معاملات میں سرجن بیرونی فکسیشن ڈیوائس کا استعمال کر کے آپ کے فریکچر کو متحرک کر سکتا ہے۔ یہ ایک دھاتی فریم پر مشتمل ہوتا ہے جس میں 2 یا زیادہ پن ہوتے ہیں جو آپ کی جلد سے گزرتے ہیں اور فریکچر کے دونوں طرف کی ہڈی میں جاتے ہیں۔ طرز زندگی اور گھریلو علاج ان غیر متوقع واقعات کو روکنا ناممکن ہے جو اکثر کلائی یا ٹوٹے ہوئے ہاتھ کا سبب بنتے ہیں، لیکن یہ بنیادی تجاویز کچھ تحفظ فراہم کر سکتی ہیں۔ ہڈیوں کی مضبوطی کے ذریعے ہڈیوں کی مضبوطی، مناسب کیلشیم اور وٹامن ڈی کے ساتھ غذائیت سے بھرپور غذا کھانے سے وزن اٹھانے والی ورزش جیسے تیز چلنا۔ اگر آپ تمباکو نوشی کرتے ہیں تو تمباکو نوشی چھوڑ دیں۔ اس عام چوٹ سے بچنے کے لیے سمجھدار جوتے پہننا، گھر کے خطرات کو دور کریں، اپنے رہنے کی جگہ کو روشن کریں، آپ کی بینائی چیک کی جائے، اپنے باتھ روم میں پکڑے ہوئے سلاخیں نصب کریں، اگر ممکن ہو تو پھسلن والی سطحوں سے بچیں جیسے برف سے ڈھکے واک ویز۔ ایتھلیٹک سرگرمیوں کے لیے حفاظتی سامان کا استعمال کریں جیسے ان لائن اسکیٹنگ، سنو بورڈنگ، رگبی، فٹ بال۔